दोस्तों आजकल हम पैसा कमाने की एक ऐसी दौड़ में लग चुके हैं जिसमें शामिल होने के लिए हम जायज़ नाजायज़ और हलाल हराम ये सब जो है हम भूल चुके हैं और इसकी बिल्कुल तमीज़ हम लोगों ने खो दी है। और जो बात भी हमारे रास्ते में आती है उस बात को हम डिनाई कर देते हैं, ठुकरा देते हैं। दोस्तों दुनिया आज उस दौर में आ चुकी है जहाँ पैसा कमाने के लिए और बिलखुसूस हम लोग पाकिस्तानियों की मैं बात कर रहा हूँ, जो पैसे के लिए और अपनी ज़रूरियात पूरी करने के लिए हम किसी भी हद से गुज़रने के लिए तैयार हैं। और कोई भी ऐसा काम जिसके लिए कानून भी हमें रोकता हो, दीन भी हमें मना करता हो, वो हम कर गुज़रने के लिए बिल्कुल भी तैयार रहते हैं और कर गुज़र जाते हैं। चाहे उससे किसी को फ़ायदा हो, नुकसान हो, उससे हमें कोई गर्ज़ नहीं होती। आज मैं बात करने वाला हूँ एक आम से टॉपिक पर जो कहने की हद तक तो एक छोटा-सा टॉपिक है और इंसान सुनने वाला भी उस बात को कहेगा कि यार ये बहुत मामूली सी बात है। माइंडसेट इस तरीके से बन चुका है कि लोग इस चीज़ को अब इतना सीरियसली ले नहीं रहे। लेकिन ये मामला इतना सीरियस नहीं है क्योंकि इसमें आ जाता है राइट्स का मामला, हकूक का मामला। तो इंसान के ऊपर इंसान के कुछ हकूक हैं, ह्यूमन राइट्स जिनका हमें ख्याल करना चाहिए, कंज्यूमर राइट्स। दीन भी हमें सिखाता है कि हुकूकुल इबाद बारे में पूरा चैप्टर है दीन में कि हुकूकुल इबाद क्या है और किस तरीके से हमें लोगों के हुकूक का ख्याल रखना है। कि आपने अक्सर शॉप्स पर, दुकानों पर लिखा हुआ देखा होगा कि ये चीज जो है खरीदने के बाद वापस नहीं की जाएगी, यानी कि रिटर्न नहीं होगी। और नो रिटर्न का अक्सर साइन लगा हुआ होता है। बात जगह उर्दू में ये साइन होते हैं कि भाई खरीदा हुआ माल वापस नहीं होगा या तब्दील नहीं होगा। खासकर हमारे दुकानदार हजरात वो इस चीज को इतना सीरियस नहीं लेते और ये मैटर लिख के लगा देते हैं। और कोई चीज अगर खरीदार को, कंज्यूमर को पसंद नहीं आ रही और उसको लगता है कि वो चीज उसके मेयार के मुताबिक नहीं है, तो वो उसको वापस नहीं करते और दोनों के दरमियान आर्ग्यू हो जाता है और शदीद किस्म की एक बहस शुरू हो जाती है और बाज औकात ये लड़ाई झगड़े में भी तब्दील हो जाती है। दीन इस मामले को किस तरीके से हैंडल करता है, क्या दीन के जो है हुक्म है इस बारे में, और हमारा कानून यानी कि पाकिस्तान का लॉ इस बारे में क्या कहता है। तो चलिए बात करेंगे दोनों के बारे में, कंज्यूमर प्रोटेक्शन लॉ और कॉन्ट्रैक्टर लॉ के तहत। तो ये जो है टर्म्स एंड कंडीशन की शक्ल है, लेकिन कानून में इस तरह की कोई शिक नहीं है कि आप किसी तरह की शराइत के साथ अपने माल को बेचें। तो इससे जो है कंज्यूमर के जो राइट्स हैं, जो हकूक हैं, वो जब्त हो जाते हैं, वो खत्म हो जाते हैं। और कानून हमें इस चीज की इजाजत नहीं देता कि हम किसी चीज के साथ टर्म एंड कंडीशन के साथ किसी चीज को बेचें, ताकि वो हकूक जो कंज्यूमर के हकूक हैं, जो खरीदार के हकूक हैं, वो खत्म नहीं कर सकते हम। अगर दुकानदार का माल डिफेक्टेड है और उसकी क्वालिटी जो है पुअर क्वालिटी है या उसमें कोई मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है, तो दुकानदार पाबंद है कि वो अपनी चीज को वापस करेगा और अगर कंज्यूमर चाहेगा तो वो उसकी कंपनसेशन भी उसको अदा करेगा। अब इस हवाले से पाकिस्तान के लॉज क्या कहते हैं, तो पाकिस्तान के कुछ एक्ट हैं जो इस चीज को जो है कंज्यूमर के राइट्स को प्रोटेक्ट करते हैं, जिनके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1982 सेक्शन 10 और 12 ये इस चीज को प्रोटेक्ट करते हैं। इसके अलावा सेक्शन है सेल ऑफ गुड्स 1930। पाकिस्तान में इसके अलावा है कंज्यूमर प्रोटेक्शन 2018। तो ये कुछ सेक्शन है जो खरीदार के राइट्स को जो है उसका तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। यहाँ मैं एक छोटी सी बात आप लोग को बता सकता हूँ कि नो रिटर्न दुकानदार उस सूरत में ये इम्प्लीमेंट हो सकती है कि अगर उसके माल में कोई भी किसी तरह का फॉल्ट नहीं है, यानी कोई डिफेक्ट नहीं है, कोई मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट नहीं है, या वो क्वालिटी जो उसने आपको बताई है, जो मयार उसने आपको बताया, वो चीज उस मयार पे पूरी उतर रही है, तो फिर दुकान और आप दोनों ने, यानी कि दुकानदार और कंज्यूमर दोनों ने इस चीज को बाहमी रजामंदी से जो है इस मामले को तय किया और खरीदो फरोख्त हुई है, तो उसके बाद अगर वो अपनी बात नो रिटर्न पे कायम होता है तो यहाँ पर उसकी बात को सही माना जा सकता है, क्योंकि उसके माल में कोई फॉल्ट नहीं है और आपके और उसके दरमियान बाहमी रजामंदी से एक सौदा तय पाया। तो इस मामले को इस एंगल से अगर देखेंगे तो फिर यहाँ पे वो नो रिटर्न अप्लाई कर सकता है। लेकिन अगर उसके माल में कोई फॉल्ट है, किसी भी तरह का कोई फॉल्ट है, या वो कोई धोखे से आपको माल बेचा गया है जो मयार उसमें आपको बताया गया था उस मयार से वो कम है, तो आप अपनी चीज वापस करने, उसको वापस लेने का वो पाबंद है और आपको राइट है कि आप वो चीज उसको रिटर्न करें
اور اپنی کمپنسیشن اس سے آپ لے سکتے ہیں۔ دین اس بارے میں کیا کہتا ہے؟ تو دین کے احکامات کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو دین ہمیں سب سے زیادہ تلقین جن چیزوں کی کرتا ہے ان میں ایک چیز ہے دھوکہ، کہ مسلمان کسی انسان کو، اپنے مسلمان بھائی کو اور کسی بھی انسان کو دھوکہ نہیں دے گا اور کسی بھی طرح کا کوئی فراڈ نہیں کرے گا۔ تو اس چیز کے لیے تو دین ہمیں ہر معاملے میں روکتا ہے، چاہے وہ فراڈ کسی بھی شکل کا ہو، دھوکہ کسی بھی شکل کا ہو، تو دین ہمیں روکتا ہے کہ ہم کسی کے ساتھ بھی اس طرح کا کوئی معاملہ نہیں کریں گے۔ قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمیں جو اس کا کنکلوڈ ملتا ہے کہ مال کو ایمانداری سے بیچا جائے اور اس کی درست معلومات دی جائے، بائر اور پرچیزر دونوں کے بیچ کے جو معاملات ہیں وہ باہمی رضامندی سے اور خوش اخلاقی سے طے ہوں، اور دونوں کے بیچ میں کسی کو بھی کسی طرح کا بھی کوئی نقصان نہ ہو۔ یعنی کہ اگر آپ سودا کر رہے ہیں تو دکاندار کو بھی چاہیے کہ وہ آپ کے رائٹس کا خیال رکھے اور آپ کو چاہیے کہ آپ اس کے رائٹس کا خیال رکھیں، تو دونوں کے بیچ میں اس طرح کا معاملہ نہ ہو کہ کسی ایک کو بھی نقصان پہنچے، اور کیونکہ نقصان پہنچانا کسی بھی صورت میں کسی کو بھی صحیح نہیں ہوتا۔ یہاں ایک حدیث کی بات کر لیتے ہیں۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے فرمایا کہ جو شخص مال بیچنے کے دوران دھوکہ کرے گا تو وہ شخص ہمارے نزدیک نہیں ہوگا۔ دونوں چیزوں سے قانون اور دین دونوں میں کنکلوڈ یہی نکلتا ہے، مطلب یہی ہوتا ہے کہ آپ دھوکہ نہیں دے سکتے کسی بھی طرح کا، کسی کو بھی آپ دھوکہ نہیں دے سکتے، اور کسی بھی چیز میں اگر کوئی فالٹ ہے، کوئی مسئلہ ہے، تو آپ کو چاہیے کہ نرمی کا معاملہ کریں اور خوش اخلاقی سے اس معاملے کو ایسے سالو کریں گے نہ آپ کا نقصان ہو نہ اس کا نقصان ہو۔ روزی دینے والے اللہ کے ساتھ ہے، تو آپ یہ نہیں سوچ سکتے کہ یہ چیز اگر میں خرید لی تو میں واپس نہیں کروں گا، مجھے پیسے ریٹرن کرنے پڑیں گے، تو ان چیزوں کو تھوڑا سا اوائڈ کرنا پڑے گا۔ دوستو، آج کی ویڈیو سے آپ لوگوں کو کیا کچھ سیکھنے کو ملا ہے؟ اپنی رائے مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ آپ لوگ دین میں کچھ ایسی چیز جانتے ہیں جو اس ٹاپک سے ریلیٹڈ ہو تو مجھے اس کے بارے میں ضرور انفارم کریں، اور اگر آپ میرا پوائنٹ آف ویو جاننا چاہتے ہیں تو میں نے آج یہ سیکھا کہ نو ریٹرن صرف صاف اچھے مال پر اپلائی ہوگا۔ اس کے علاوہ یہ چیز اگر آپ کا مال ناقص ہے، خراب ہے اور کسی بھی طرح کا اس میں مینوفیکچرنگ فالٹ ہے تو اس پہ یہ نو ریٹرن اپلائی نہیں ہوگا۔ مشورہ ہے اپنے دکاندار بھائیوں کو کہ آج کل کا ماحول ایسا ہے، اتنی مہنگائی ہے، غربت ہے، تو لوگ کچھ چیز خرید لیتے ہیں اور اگر وہ چیز ان کے معیار کے مطابق نہیں ہے تو آپ لوگ کو چاہیے کہ نرمی کا معاملہ کریں، نرمی اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، تو نرمی کا معاملہ کریں اور وہ چیز واپس لے لیا کریں، کیونکہ روزی اللہ دینے والی ذات ہے، تو اللہ پہ بھروسہ رکھیں۔ آپ اس طرح سے نیکی کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کاروبار کو بڑھائے گا، اس میں برکت پیدا کرے گا۔ دونوں جو ہے ایک دوسرے کے لیے ضروری ہے۔ آپ کو میری ویڈیوز اگر پسند آ رہی ہیں تو لائک کریں، شیئر کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ میں نیکسٹ ٹاپک پہ جو ہے ایک ویڈیو آنے والی ہے میری، میوہ شاہ قبرستان کو لے کے ہے، اور اس کے کچھ راز ہیں جن پہ سے میں پردہ ہٹاؤں گا۔ اس ویڈیو کو ضرور دیکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیں۔ دکاندار کنزیومر کا، کنزیومر دکاندار کا، دونوں احترام کریں، باقی رضامندی سے کاروبار کریں، حلال کام کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں اپنے بھائی کو۔ جب ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔